अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है सबके? इंशाल्लाह उम्मीद है खैरियत से होंगी, ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। अच्छा जी, आज हम लोग देखेंगे गुन्ना को। गुन्ना आनी और गुन्ना ज़मानी मैंने पहले बता दिया था, अब मैं गुन्ना के मरातिब आपको बता रही हूँ। ठीक है, गुन्ना के मरातिब कितने होते हैं? गुन्ना के टोटल 5 मरातिब हैं। कौन कौन से? सबसे पहले हमारे पास आता है गुन्ना का पहला मर्तबा, नंबर 1, नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद। ठीक है, नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद को जब हम गुन्ना करते हैं तो उसको कितने सेकंड तक गुन्ना हमें करना चाहिए? 1 से 2 सेकंड तक का गुन्ना इसके अंदर होता है, 1 से 2 सेकंड। ठीक है, इसका पहला मर्तबा है। इसमें आता है 1 से 2 सेकंड तक का आप इसके अंदर गुन्ना करेंगे। जहाँ पर भी कुरान पाक में आपको नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद नज़र आएगा तो 1 से 2 सेकंड तक का गुन्ना उसके अंदर होगा। ठीक है, इसका पहला मर्तबा, जैसे हम लोग नहीं करते इन्ना अम्मा अम्मा यतसाअलून नबअल अज़ीम, हम पढ़ते हैं ना कोई भी सूरा, तो इस तरह का अगर कोई भी हमारे पास नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद आ जाए तो 1 से 2 सेकंड तक का गुन्ना इसके अंदर करना है। नंबर 2 पर हमारे पास आता है नून साकिन। ठीक है, सबसे पहले नून साकिन या नूने तनवीन, क्योंकि तनवीन के अंदर भी नून छुपा होता है। 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश। ठीक है, तनवीन, अगर किसी के ऊपर भी तनवीन होती है तो आपको पता है दोनों की आवाज़ होती है एक सी। तो नून साकिन और तनवीन के अंदर जो नून छुपा होता है, दोनों को देखकर अगर हम गुन्ना करते हैं तो वहाँ पर हमें क्या होता है, उसके साथ फिर कोई ना कोई चीज़ मर्ज हो जाती है ना। आपको पता है अभी हमने इज़हार, इदगाम, इक्फ़ा, ये सारी चीज़ें देखी थी। तो वहाँ से अगर इसको हमारे पास मिल जाता है, इसके साथ कनेक्ट हो जाता है इदगाम कोई हरूफ इदगाम का, जैसे यरमलून का कोई भी वर्ड इनके साथ कनेक्ट होता है तो फिर वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे गुन्ना होता है। लेकिन यहाँ पर जो इनके साथ मेन कनेक्शन बनेगा वाव और या का। ठीक है, क्या होगा? नून साकिन या तनवीन के बाद अगर इदगाम का वाव या वाव या और या वाव या जो भी आ जाए, ठीक है, वाव आए या आए, या के या लिखें या और लिखें, या बोल रही हूँ तो बार बार फिर मुश्किल हो जाती है। वाव और या में से कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ गुन्ना होगा कितने सेकंड का? यहाँ पर भी 1 से 2 सेकंड का। ठीक है, तो वहाँ गुन्ना 1 से 2 सेकंड का होगा। ठीक है, यहाँ पर भी 1 से 2 सेकंड का, दोनों की मिकदार एक बराबर है। यहाँ पर और यहाँ पर गुन्ने की जो मिकदार है ना एक बराबर होती है स्ट्रेच करने की, लेकिन अंदर जाके गुन्ना करने की स्ट्रेच नहीं। यहाँ पे तो हम इसको मर्ज कर देते हैं। फिर गुन्ना की जो आवाज़ होती है ना, जो हमारे खिला से निकल रही होती है, तो फिर वहाँ पे ना उसको कहते हैं गुन्ना। क्योंकि जब भी हम नून पढ़ते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारी नून के अंदर तो अपना ज़ाहिर सी बात है सिफ्त है इसकी ना, गुन्ना की, मीम के अंदर भी सिफ्त है। तो ये इसकी असली जो सिफ़ात होती है ना, उसके बाद फिर हम जो गुन्ने की मिकदार को बढ़ाते हैं तो किसी ना किसी वजह से बढ़ाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम वही वजूहात देख रहे हैं। वजह क्या है कि इसके ऊपर मुशद्दद है और इसके साथ क्या है, वाव और या अगर आके मर्ज हो रहा है इदगाम के साथ नून साकिन और तनवीन के बाद, तो उसका गुन्ने की मिकदार भी यही होगी। ठीक है, इसके बाद आता है नंबर 3। नंबर 3 पे हमारे पास आता है जब हम इक्फ़ा हकीकी करते हैं, जब हम इक्फ़ा हकीकी या इक्फ़ा शफ़ी, हकीकी भी और शफ़ी भी। ठीक है, या हम इक्फ़ा शफ़ी और इक़लाब करते हैं और इक़लाब करते हैं। अच्छा, इक्फ़ा हकीकी, इक्फ़ा शफ़ी और इक़लाब करते हैं तो वहाँ 1 सेकंड तक का गुन्ना होता है। कितने का? 1 सेकंड का। ठीक है, वहाँ पे हम लोग 1 सेकंड का गुन्ना करते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या था, 1 से 2 सेकंड तक का करते हैं, यहाँ पे भी 1 से 2 सेकंड का करते हैं। नीचे जाके नंबर 3 पर 1 सेकंड का इक्फ़ा हकीकी, इक्फ़ा शफ़ी या इक़लाब आएगा तो 1 सेकंड का गुन्ना होगा। नंबर 4 पर हमारे पास क्या रहे, नून साकिन और मीम साकिन। ठीक है, नून साकिन और मीम
ساکن، یہ ساکنہ کی علامت آپ نے دیکھ لی کیونکہ پہلے میں نے یہی آپ کو بتایا تھا. نون ساکن اور میم ساکن کا اظہار کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں ہم ان کا اظہار. جہاں پر بھی ہمیں ساکنہ پہلے ہی موجود ہوتے ہیں ظاہر سی بات ہے، پھر ہم ان کا کرتے ہیں اظہار. جیسے کہ ان ہو، من ہو، ان ہو، ان کہتے ہیں نا. تو اس کے اندر اپنی صفت ہے غنہ کی، آپ کو میں نے پہلے بتا دیا. نون ساکن اور میم ساکن کے اندر کیا ہے؟ اپنی صفت ہے. تو ایک یہاں پر کتنا کرتے ہیں؟ 1.5 سیکنڈ، 1 سے 1.5 سیکنڈ تک کا غنہ ہم جو ہے وہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کا غنہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. نمبر 5 پر ہمارے پاس کیا ہے؟ جب ہم نون اور میم میں متحرکہ، نون اور میم متحرکہ یعنی حرکت والا، جس کے اوپر زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو. ٹھیک ہے. تو جب یہ آپ کو نظر آ جائیں، جیسے کہ میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو. ٹھیک ہے. اگر اس طرح کا میم ہمیں نظر آ جاتا ہے نا قرآن پاک میں، ظاہر سی بات ہے متحرکہ بھی ہوتا ہے، تو پھر جہاں پر یہ میم متحرکہ ہو تو وہاں آدھا سیکنڈ کا غنہ ہوگا. تو وہاں آدھا سیکنڈ غنہ کریں گے. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ اس کی صفت ہے. یہ کیا کہتے ہیں؟ اس کی صفت ہے. اس کی اپنی صفت کتنی ہے کہ اس کے اندر آدھے سیکنڈ کا غنہ آلریڈی موجود ہے. لیکن ہم جب کرتے ہیں کوئی اور غنہ، جیسے کہ اوپر والے جو 1.5 سیکنڈ کا بھی ہوا، 2 سیکنڈ کا بھی غنہ ہوا نا، تو یہ کسی نہ کسی وجہ سے ہوگا. ٹھیک ہے. اب وجوہات آپ نے دیکھ لی، نون مشدد ہوگا، میم مشدد ہوگا تو غنہ ہوگا. اور نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر ادغام میں سے واو اور یا میں سے کوئی آئے گا تو وہاں بھی 1 سے 1.5 سیکنڈ کا غنہ ہوگا. اقفاء شفوی، اقفاء حقیقی اور اقلاب میں سے کوئی اگر آئے گا تو وہاں پہ 1 سیکنڈ کا غنہ ہوگا. نون ساکن اور میم ساکن ہو کا اظہار کریں گے تو وہاں پہ بھی ہم غنہ کریں گے. اور ان کی مقداریں بتا دی، مراتب ہیں. جیسے کہ اب ہم جب قرآن پاک پڑھتے ہیں نا تو اس میں خوبصورتی انہی وجہ کی بنا پر آتی ہے، کیونکہ ہم لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ کتنا غنہ، یہاں پہ کتنا غنہ. تو پھر اس وجہ سے نا ہم تھوڑا سا اس کو بھی ضرور دیکھیں گے. اور یہ پھر کیا ہوتی ہے؟ اس کی فطرت میں شامل ہے. ایک ہوتی ہے فطری طور پر غنہ کرنا، تو وہ کتنا ہے؟ آدھے سیکنڈ کا. اور اگر کسی اور وجہ سے ہم غنہ کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ہوتی ہے صفت عارضی. صفت عارضہ کیا ہوتی ہے؟ کہ ہم نے وجہ دیکھ لی کہ بھائی نون کے اوپر مشدد، میم کے اوپر مشدد. ہم نے دیکھا کہ یہاں پر نون ساکنہ اور تنوین کے بعد اگر ادغام کا واو اور یا آیا تو پھر بھی غنہ. کتنا غنہ؟ برابر، ان دونوں کا مقدار دونوں کی برابر. نمبر 3 پر ہمارے پاس آتا ہے کہ اخفاء حقیقی اور اخفاء شفی اور اقلاب. ٹھیک ہے. اور نمبر 4 پر ہمارے پاس کیا آیا؟ نون ساکن، میم ساکن، اس کے بعد ان کا کیا کرنا ہوگا؟ ان کا نون ساکن اور میم ساکن کا اظہار. ٹھیک ہے. نمبر 5 پر ہمارے پاس آیا نون متحرکہ، میم متحرکہ، اور یہاں پہ کتنا؟ آدھا سیکنڈ. ٹھیک ہے. تو یہ ان کی مقداریں ہیں. ہم لوگ جب قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں، جب سیکھ رہے ہوتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں الحمدللہ ہم لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں. لیکن پھر بھی آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو نا پتہ ہونا چاہیے کہ غنہ کے مراتب کتنے ہوتے ہیں؟ 5 ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہر جگہ غنہ برابر نہیں کیا جاتا، کیونکہ اس کے اندر غنہ کی اپنی صفت موجود ہے، لیکن آدھے گھنٹے کے آدھے سیکنڈ کی. اس کے بعد کیا ہے کہ پھر ان کے سیکنڈز اگر بڑھا دیے گئے ہیں تو کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ تو وجہ یہی ہے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیرا کثیرا.